अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज हम गुफ्तगू करेंगे कि गनी अफजल है या फ़क्र अफजल है। इसे आज के दौर में कहा जाता है कि अमीरी बेहतर है या फ़कीरी बेहतर है। तो इसी के मुतालिक गुफ्तगू करेंगे और कुरान व हदीस की रोशनी में हम इसे पेश करेंगे। लिहाजा आपसे मुअद्दबाना गुजारिश है कि वीडियो को आखिर तक देखें और शेयर करना हरगिज़ ना भूलें। तो सामईन किराम, आज के दौर के अंदर ये मसला बहुत ज़्यादा उरूज पर है कि लोग कहते हैं कि हमें अमीर बनना है, लोग कहते हैं कि हमें रिचेस्ट पर्सन बनना है। लेकिन सामईन किराम, रब ताला ने हमारे लिए क्या हुक्म फरमाया कि हमें कौन से हाल में रहना बेहतर होगा। फरमाया गया कि गिना अफजल है या फ़क्र अफजल है। गिना यानी मालदारी अफजल है, अमीरी अफजल है, फ़क्र यानी फ़कीरी अफजल है। तो सबसे पहले हम इन दोनों की डेफिनेशन समझेंगे कि इसका असल माना है क्या। आज के दौर में जो असल माना है वो नहीं, बल्कि अज शरअनो, शरीयत ने इसका क्या माना निकाला है, क्या इस्तिलाही माना निकाला है, उसी के मुतालिक गुफ्तगू करेंगे मेरे कौम के नौजवानों। तो आइए समझें। मखलूक का गिना ये है कि उसकी जिंदगी हर आपस से महफूज, ऐशो आराम और खुशी व मसरत के साथ गुजरे। जाहिर सी बात है कि मखलूक के अंदर रब ताला ने तमाम को पैदा किया और जो चीज़ों को रब ने पैदा किया वो तमाम मखलूक है। रब खालिक है, रब के अलावा तमाम अशिया ये मखलूक है। तो मखलूक का गिना ये है, मखलूक की अमीरी ये है कि वो हर आपस से महफूज, ऐशो आराम के साथ और खुशी और मसरत के साथ अपनी ज़िंदगी बशर करे, या ये कि मुशाहिदा इलाही में सरशार होकर चैन और राहत के साथ अपनी ज़िंदगी बशर करे। तो उससे गनी कहते हैं, उससे अमीर कहते हैं। ये अशरनो वो असल डेफिनेशन यही है, तमाम परेशानियों से महफूज होकर चैन सुकून के साथ जिंदगी गुजारने को अमीरी कहते हैं, गिना कहते हैं। अब सामईन किराम, फकीरी क्या है? फकीरी क्या है? आज के दौर के अंदर जो फकीर फिरते हैं वो फकीर नहीं, बल्कि फकीरी की असली डेफिनेशन ये है। हजरत शिबली भी अलैहि रहमत व रिजवान फरमाते हैं कि असल फकीर वो है जो अल्लाह के सिवा किसी चीज में राहत न पाए। और आज के दौर के जो फकीर है उनको पैसे के सिवा किसी चीज में राहत नहीं मिलती है। लेकिन असल फकीर वो है जो अल्लाह के सिवा जिन्हें किसी चीज में राहत मैसर न हो, किसी चीज में राहत उन्हें ना मिले। असल फकीर वही है जिसे अल्लाह के अलावा किसी चीज में राहत न मिले। अल्लाह मिल जाए तो उसे दिल की राहत मिल जाए, अल्लाह मिल जाए तो उसे दिल का सुकून मिल जाए, अल्लाह मिल जाए तो उसके दिल की महराज मिल जाए मेरे कौम के नौजवानों। और फकीर के मुतालिक हजरत अबुल हसन नूरी अलैहि रहमत फरमाते हैं कि फकीर की तारीफ ये है, फकीर की डेफिनेशन ये है कि न होने पर खामोश रहे। जब उसके पास कुछ नेमतें ना हो, कुछ अशिया ना हो, कुछ चीजें ना हो तो वो खामोश रहे। और जब उसके पास वो तमाम अशिया आ जाए, जब उसे मैसर हो जाए तो वो उसे खर्च कर दे। यानी ये कि खर्च खुद पर ना करे, बल्कि जब रब ताला उसे उन नेमतों से नवाजे, उन अशिया से नवाजे जब उसके पास न थी, फिर रब ताला ने उसे वो चीजें नवाजी, फिर वो नेमतें रब ताला ने उसे नवाजी। उसके बाद वो अपने से ज्यादा बेहतर किसी शख्स को देखता है और उस शय की जरूरत उससे बेहतर किसी और शख्स को है, तो वो अपनी चीजें रब ने जो उसे नेमत दी तो वो अपने से हटाकर, अपने से लेकर वो उस शख्स को दे देगा जो उसका ज्यादा जरूरतमंद है, जो उसका ज्यादा मुस्तहिक है, जो उसका ज्यादा हकदार है। तो असल फकीर की डेफिनेशन ये है कि न होने पर खामोश रहे और जब उसे आए तो वो सब कुछ खर्च कर दे। तो असल फकीर कहते ही उसे है। अब सामने किराम समाज करें कि ये तो आपने अमीरी और फकीरी की डेफिनेशन सुनी कि अमीर किसे कहते हैं और फकीर किसे कहते हैं। अमीर उससे कहते हैं जो जिंदगी राहत के साथ गुजारे, सुकून के साथ गुजारे, किसी परेशानी के बगैर। समझ आया? और साथ ही साथ फकीरी यानी ये कि रब ताला अगर उसके पास वो नेमतें बर वक्त नहीं आती है तो उस पर वो खामोश रहे, सब्र करे। और जब रब ताला देता है तो वो रब ताला के दूसरे बंदों के अंदर जो जरूरतमंद है तो उनमें वो तकसीम कर देता है। उसे कहते हैं फकीर, न कि इस दौर के फकीर। सामईन किराम, इन दोनों में से कौन सी खूबी अफजल है? फकीरी अफजल है या मालदारी अफजल है, अमीरी अफजल? मशाइख के तरीकत अलैहि रहमत व रिदवान में इख्तलाफ इस मामले का कि कौन सी खूबी अफजल है, कि अमीरी अफजल है या फकीरी अफजल है। तो अलग अलग गिरोह है, तो इनमें से दो गिरोह के मुतालिक हम गुफ्तगू करेंगे। इन दोनों गिरोहों में से एक गिरोह कहता है कि फक्र से गिना अफजल है, यानी ये कि फकीरी से अमीरी अच्छी है, अमीरी बेहतर है। अब वो लोग कहते हैं कि रब ताला की सिफात में से एक सिफत है गनी होना, मेरा रब गनी है। इन लोगों की दलील ये है
کہ غنا یہ حق تعالیٰ کی صفت ہے، میرا رب غنی ہے اور یہ میرے رب کی صفت ہے، اور رب تعالیٰ کی طرف غنا کے علاوہ فخر کی نسبت کرنا جائز نہیں، فخر کی نسبت کرنا جائز نہیں ہے رب تعالیٰ کی طرف۔ لیکن میرے قوم کے نوجوانوں، رب تعالیٰ کی جو غنا ہے وہ ازل سے لے کر ابد تک قائم رہنے والی ہے، وہ حادث نہیں ہے۔ میرے رب کی جو صفات ہے وہ قدیم ہے اور کسی سبب سے نہیں ہے، بلکہ بے سبب میرا رب غنی ہے۔ لیکن رب تعالیٰ اپنے تمام مخلوق میں سے کسی بندے کو، کچھ مختصر سے بندے کو، کچھ لیمیٹیڈ بندے کو رب تعالیٰ غنی بناتا ہے۔ اس کا مطلب یہ نہیں کہ رب تعالیٰ کی شان وہ غنی ہے تو بندہ بھی غنی ہے، بلکہ کمپیریزن نہیں ہوگا، کیونکہ مالک مالک ہوتا ہے اور غلام غلام ہوتا ہے، میرا رب خالق ہے اور تمام مخلوق ہے۔ تو میرے قوم کے نوجوانوں، رب تعالیٰ کی غنا وہ سب سے افضل ہے۔ رب تعالیٰ کی غنا بغیر کسی سبب کے ہے، اور مخلوق کی غنا ہے وہ کسی نہ کسی سبب سے ہے۔ بندہ جب پیدا ہوتا ہے، پیدا ہونے کے بعد رب اسے غنی بناتا ہے، رب اسے فقیر بناتا ہے، اور وہ اس کی صفت ہوتی ہے، اور ایک لیمیٹڈ عرصے تک وہ صفت اس کے پاس رہ کر مرنے کے بعد وہ صفت اس کے ساتھ بھی مدفون ہو جاتی ہے، وہ صفت اس کے ساتھ دفن کر دی جاتی ہے۔ جو کہتے ہیں کہ غنا افضل ہے فقیری سے، تو ان کی یہ دلیل کہ جو رب تعالیٰ ہے وہ غنی ہے، اور رب تعالیٰ کی طرف فقیری کی نسبت کرنا یہ جائز نہیں۔ تو ان سے یہ کہا جائے کہ سامعین کرام، رب تعالیٰ کی جو خاصیت ہے، رب کا خاصہ ہے وہ قدیم ہے، اور بندے کا جو خاصہ ہے، بندے کی جو صفات ہے وہ عارضی ہے، وہ حادث ہونے والی ہے، اور رب کی صفات حادث ہونے والی نہیں ہے۔ تو لہٰذا جو لوگ کہتے ہیں کہ مالداری افضل ہے، رئیسی افضل ہے فقیری سے، تو ان کا یہ کہنا باطل ہو گیا۔ لہٰذا اب ہم بات کرتے ہیں، اب ہم گفتگو کرتے ہیں کہ فقیری کس اعتبار سے افضل ہے، فقیری کس اعتبار سے افضل ہے اور کس جگہ سے ثابت ہے۔ سامعین کرام، حضرت داتا گنج بخش علی حجویری علیہ رحمت و رضوان اپنی کتاب کشف المحجوب میں فرماتے ہیں کہ امیری اور فقیری یہ ایک بیکار بحث، امیری اور فقیری یہ ایک بیکار بحث ہے۔ آگے فرماتے ہیں کہ غنی یہ خدا کی صفت ہے اور وہی اس کا سزاوار ہے، مخلوقات در حقیقت اس نام کی مستحق نہیں ہو سکتی۔ حضرت داتا گنج بخش علی حجویری فرماتے ہیں کہ مخلوقات در حقیقت اس نام کی مستحق نہیں ہو سکتی، یعنی غنی کے لفظ کی مستحق نہیں ہو سکتی۔ آپ فرماتے ہیں کہ مخلوق تو، انسان تو پیدا ہی محتاج ہوا ہے۔ ظاہر سی بات ہے کہ ہم بچپن سے لے کر، ماں کی کوکھ سے لے کر ہم محتاج ہی پیدا ہوئے۔ محتاج یعنی کسی سبب کی ہمیں ضرورت رہتی ہے، ہر چیز کی ہمیں ضرورت رہتی ہے۔ فرماتے ہیں کہ انسان تو پیدا ہی محتاج ہوا ہے، اور انسان کو فقر کا لفظ ہی زیب دیتا ہے، انسان کے اوپر غنی کا لفظ زیب نہیں دیتا ہے، انسان کو فقر کا لفظ ہی زیب دیتا ہے، فقیری ہی زیب دیتی ہے۔ اب دیکھو کہ اللہ تعالیٰ کی ذات غنی ہے، وہ مسبب الاسباب ہے، اس کی غنا کے لیے کوئی سبب نہیں ہے، وہ مسبب الاسباب ہے، سببوں کو بنانے والا میرے رب کی ذات ہے، اور اسے کسی سبب کی ضرورت نہیں ہے، اس کے غنی ہونے کے لیے کسی سبب کی ضرورت ہرگز نہیں ہے۔ لیکن اگر بندہ غنی ہوتا ہے، بندہ مالدار ہوتا ہے، تو اسے مال کی سبب کی ضرورت ہے، کسی نہ کسی سبب کی ضرورت ہوتی ہے، لیکن رب کی غنا کو کسی سبب کی ضرورت نہیں۔ کیوں؟ کیونکہ میرا رب مسبب الاسباب ہے، سبب کو بنانے والا میرے رب کی ذات ہے، سبب کو بنانے والا میرا رب ہے۔ اور سامعین کرام، جو بندے کو غنا حاصل ہوتی ہے وہ رب کی عطا کردہ حاصل ہوتی ہے، یعنی رب جو غنا، رب جو مال اپنے بندوں کو دیتا ہے، اسی مال کے سبب وہ بندہ مالدار ہوتا ہے، وہ بندہ غنی ہوتا ہے۔ لہٰذا جو لفظ غنی ہے وہ صرف زیب دیتا ہے رب تعالیٰ کی ذات کو، نہ کہ مخلوق کو، اور مخلوق کو جو زیب دیتا ہے وہ فقیری ہے، فقیری کا نام ہی مخلوق کو زیبا دیتا ہے۔ میرا رب قرآن میں فرماتا ہے کہ یا ایھا الناس انتم الفقراء الی اللہ واللہ هو الغنی الحمید، اے لوگو تم خدا کے محتاج ہو۔ رب فرماتا ہے یا ایھا الناس انتم الفقراء الی اللہ، اے لوگو تم خدا کے محتاج ہو، وہ تمام خوبیوں والا ہے اور سراپا غنی میرا رب ہے۔ میرا رب قرآن مجید میں دوسری جگہ ارشاد فرماتا ہے کہ واللہ الغنی وانتم الفقراء، اور اللہ غنی ہے، اللہ غنی ہے اور تم محتاج و فقیر ہو،
یعنی یہ کہ غنی جو ہے وہ رب تعالیٰ کی ذات ہے اور فقیر مخلوق کی صفات ہے، مخلوق کا خاصہ ہے۔ آخری گفتگو یہ کہ حضرت بشر حافی علیہ الرحمۃ والرضوان فرماتے ہیں کہ افضل المقامات اعتقاد الصبر علی الفقر، سب سے افضل مقام یہ ہے کہ فقر پر صبر کو مضبوطی سے تھامے رکھنا ہے۔ یعنی یہ کہ جب تم پر کوئی ایسی نوبت آئے کہ تم فقیر ہو جاؤ، یعنی یہ کہ تمہارا راحت غائب ہو جائے، تمہارا سکون غائب ہو جائے، تمہاری عیش و عشرت غائب ہو جائے، تو اس وقت تم صبر کو مضبوطی سے تھامے رکھو، تو سب سے افضل مقام ہی یہی